हेलो गाइस, मैं हूं नाज़िया और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल मॉडफेस ऑफिशियल। अब हम ईरान से मुख्तलिफ ज़ियारात करते हुए फ़ाइनली मशहद मुक़द्दस की तरफ ट्रैवल कर रहे हैं। बाय ट्रेन हमने ये ट्रैवल किया बहुत ही इंजॉय करते हुए विद ऑल माय फैमिली मेम्बर्स। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम मौला अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक पर पहुंच चुके हैं और नमाज़ फ़जर का टाइम था। ये बहुत ही रूह परवर मंज़र था नमाज फ़जर के बाद का। इतनी खूबसूरती और सुकून लाइफ में कभी फ़ील नहीं हुआ। ये अब आपके सामने रोज़ा मुबारक में इंटर होने का रास्ता है। ये अभी आपके सामने जो सीन शो हो रहा था, यहाँ पर लंगर पाक तकसीम हो रहा था और सबील पाक लगी हुई थी सुबह के टाइम नाश्ते के लिए। सुबह सुबह मोमिनीन को मुफ्त नाश्ता, कहवा और बॉयल एग वगैरह इस तरह की चीज़ें सर्व की जा रही थी, तकसीम की जा रही थी। जिस जगह हमारा रेजिडेंस था उसके बिल्कुल साथ ही मौला पाक का मज़ार था, 5 मिनट्स के वॉकिंग डिस्टेंस पे। ये हमारा गुड लक ही था कि मज़ार पाक के बिल्कुल साथ ही हमें जो होटल है वो मिल गया था। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मैं आपको मौला पाक की ज़री मुबारक की ज़ियारत करवा रही हूँ। ये मौला इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का मकबरा पाक है, उनकी ज़री पाक है। बहुत लंबी लंबी लाइंस लगी हुई थी जिनमें लग के हमें ज़री पाक तक पहुँचना पड़ा। कम से कम हमें 2 घंटे 3 घंटे एक लाइन में लगना पड़ता था। ये मकबरा पाक के बाहर का दरवाज़ा है और ये टोटल दरवाज़ा गोल्ड का बना हुआ है। अब मैं आपको ज़ियारत करवाने लगी हूँ मौला पाक के जो मज़ार का सहन है उसमें मौजूद सोने की सबील की। ये सोने की सबील है और कहते हैं कि ये कुआं जो था या ये जो चश्मा था ये मौला पाक के ज़माने में हुआ करता था। जहाँ हर सहन में इस तरह के छोटे छोटे पार्क्स या ग्रीन बेल्ट बने हुए थे जिसमें बहुत ही खूबसूरत किस्म के फूल वगैरह लगे हुए थे। बहुत खूबसूरत पार्क बना हुआ है, साथ छोटी छोटी टैब्स लगी हुई हैं ताकि मोमिनीन यहाँ पर वज़ू भी कर सकते हैं। इसके अलावा पानी की सबीलें लगी हुई थी पानी पीने की। अब मज़ार पाक में इवनिंग टाइम शो हो रहा है और तमाम लाइट्स ऑन हो चुकी हैं। इसके अलावा बहुत प्यारे प्यारे से बादल बने हुए थे, बहुत ही प्यारा मौसम था। हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी, रिमझिम हो रही थी और मज़ार पाक के मीनार आपको नज़र आ रहे हैं। कुछ चीज़ें अभी यहाँ पर अंडर कंस्ट्रक्शन भी थी। ये गाड़ी जो आपको नज़र आ रही है ये सहन की सफाई के लिए है और ये मज़ार पाक की गाड़ियाँ आपके सामने नज़र आ रही हैं जो मोमिनीन को एक सहन से दूसरे सहन तक लेके जाते थे, जो कि मोमिनीन थक चुके हों या जो ट्रैवल ना कर सकते हों या जो बुज़ुर्ग हैं उनके लिए। और अब मगरिब की नमाज़ के लिए सफ़ें बन चुकी हैं। यहाँ पर तमाम मोमिनीन मर्द व औरत, एक साइड पे मर्द और एक साइड पे औरतें यहाँ पर नमाज़ अदा करेंगे और इस तरह की नमाज का इंतज़ाम हर सहन में अलग अलग होता है। अब तक जो मैं आपको दिखाती रही थी वो यूँ समझ लें कि फ़र्स्ट फ्लोर था और ये बेसमेंट में बना हुआ नमाज के लिए बनी हुई जगह है जो बहुत बड़े बड़े हॉल्स थे। ये जगह बेसमेंट में थी, एस्केलेटर लगे हुए थे यहाँ तक जाने के लिए और इस तरह की सीढ़ियाँ भी बनी हुई थी कि कोई एस्केलेटर यूज़ ना करे तो वो इस तरह नीचे जाकर बेसमेंट में नमाज अदा कर सकता है। और बेसमेंट में जो जगह बनाई गई है वहाँ पर ज़ियारत के लिए भी एक जगह बनाई गई है और उस जगह को मौला पाक के मज़ार या मकबरे के करीब तर जगह कहा जाता है और यहाँ पर बहुत ही सुकून के साथ नमाज अदा की जाती है और एक तरफ मर्द अदा करते हैं और दरमियान में डिवाइड किया गया है और दूसरी तरफ औरतें नमाज अदा करती हैं। बहुत बड़े बड़े हॉल्स हैं और हज़ारों सैकड़ों की तादाद में यहाँ पर ये फानूस लगे हुए थे और इतना खूबसूरत इसको डेकोरेट किया गया है, ऐसे
ہے کہ یہ اس دنیا کا حصہ ہی نہیں ہے، پتہ نہیں ہم لوگ جنت میں آ گئے ہیں۔ اتنی خوبصورت چمک دمک اور اتنا خوبصورت ڈیکوریٹ ہوا ہے، اور اتنے پیارے فانوس لگے ہوئے تھے، اور اتنا نیٹ اینڈ کلین تھا، اور اتنا ڈسپلن تھا کہ بس لگتا تھا کہ ہم اس دنیا میں نہیں ہیں، پتہ نہیں ہم لوگ جنت میں پہنچ چکے ہیں۔ ہم لوگ اپنے تینوں ٹائم کی نماز یہیں پر ادا کرتے تھے، اور بہت ہی سکون کے ساتھ اور بہت ہی عقیدت کے ساتھ۔ اور جیسے ہی نماز کا ٹائم ہوتا تھا تو اس ہال میں نیچے مطلب بیسمنٹ میں آنے کے لیے، اور جو مولا کے مزار کے قریب تر جگہ ہے وہاں بیٹھ کر نماز ادا کرنے کے لیے اتنا رش ہو جاتا تھا کہ اس کے جو مین انٹرس ہیں، جو مین اس کے دروازے تھے وہ بند کر دیے جاتے تھے جیسے ہی نماز شروع ہوتی تھی، تاکہ کوئی افراتفری نہ ہو اور لوگ نماز سکون سے ادا کریں، کوئی بھی تنگ کرنے والا نہ ہو یا لوگ ڈسٹرب نہ ہوں۔ سیکنڈ یہ کہ ہال بھی فل ہو جاتے تھے کہ مزید لوگوں کے اندر آنے کی کوئی جگہ ہی نہیں بچتی تھی، اور یہ کوئی عام چھوٹے موٹے ہالز نہیں تھے۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر لوگوں کی نماز ادا کرنے کی گنجائش تھی۔ اور اب نماز کا ٹائم ہو گیا ہے تو میں آپ کو یہاں کی اذان پاک سناتی ہوں۔ اندر معذور لوگوں کے لیے بھی نماز ادا کرنے کا الگ سے انتظام تھا، اور جو سینئر سٹیزنز ہیں ان کے لیے بھی نماز ادا کرنے کے لیے یہاں پر نماز والی چیئرز رکھی گئی تھیں۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اگر اوپر نماز ادا کر رہے تھے تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ نیچے بیسمنٹ میں بھی نمازیں ادا کر رہے تھے۔ ہر کسی کی کوشش ہوتی تھی کہ ہم نماز مقبرہ پاک پر، روضہ پاک پر ہی جا کر ادا کریں۔ اور فرض نماز کے بعد مختلف قسم کی دعائیں، مستجاب دعائیں، جس طرح استغاثہ پاک، اور اس کے علاوہ مولا امام مہدی علیہ السلام کے ظہور پاک کے لیے دعائیں پاک ادا کی گئی۔ اور نماز بجا لانے کے بعد اب ہم باہر کی طرف جا رہے ہیں۔ ابھی ہم نے نماز مغرب ادا کی ہے اور نماز عشاء ادا کی ہے، اور اب ہم واپس باہر کی طرف جا رہے ہیں۔ اور باہر جانے کے لیے سمپل سٹیئرز بھی ہیں، اور اس کے علاوہ ایسکیلیٹر بھی لگے ہوئے ہیں آنے اور جانے کے لیے باہر کی طرف۔ جیسے ہی ہم لوگ باہر نکلے تو باہر لائٹس آن ہو چکی تھیں۔ پہلے میں جو آپ کو زیارت کرواتی رہی ہوں جس صحن کی، جس میں سونے کی سبیل تھی، یہ اب دوسرا صحن ہے جس کی میں آپ کو زیارت کروا رہی ہوں۔ ماشاءاللہ سو بیوٹیفل۔ یہ چائے خانہ ہے۔ نماز ادا کرنے کے بعد ہم لوگ باہر آئے تو تمام مومنین کے لیے چائے اور قہوہ تقسیم ہو رہا تھا۔ اور اب ہم ایک بار پھر سے مولا پاک کی زیارت کے لیے آئے ہیں، اور اس ٹائم پہلے ہم فجر کے ٹائم آئے تھے، پھر میں نے ابھی آپ کو جو سین دکھائے وہ مغرب کے ٹائم کے تھے، اور اب ہم جب زیارت کرنے کے لیے آئے تو یہ ڈے ٹائم میں نے کیپچر کیا ہے۔ یہ وہی سونے کے دروازے ہیں، 4 دروازے ہیں جو چاروں طرف لگے ہوئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ڈے ٹائم میں آپ دیکھیں مولا کے جو صحن میں موجود ہے سونے کی سبیل، اور یہ اس لیے بھی بہت خاص ہے کہ یہ مولا کے زمانے سے ہے، اور مولا خود یہاں پر وضو فرماتے تھے، اور اس کے علاوہ پینے کے لیے پانی وغیرہ کا انتظام یہی ہوتا تھا مولا کا۔ تو یہاں سے پانی پینا اور اس کی زیارت کرنا بہت ہی باعث برکت ہے اور ہمارے لیے سعادت کی بات ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے مشہد کی مارکیٹس دیکھی، بازار رضا دیکھا، اور بازار رضا سے کچھ گفٹ اور تبرکات لیے۔ یہ بازار امام رضا کے سامنے کا گیٹ ہے۔ کچھ لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں اور ریسٹ کر رہے ہیں، شاپنگ کر چکے ہیں، اور یہ مہرو مرسل اور پری ہیں۔